अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग होंगे बिल्कुल खैरियत से, और मैं भी अल्लाह का शुक्र बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। तो जी, नया दिन और नया व्लॉग लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है आपकी बहन। आप सभी का जो इतना ज़्यादा प्यार देते हैं उसका बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सब लोग मेरी वीडियोस को इतना पसंद करते हैं और अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं और लाइक करते हैं। और जो लाइक नहीं करते सिर्फ देख देख कर चले जाते हैं, उनको भी शुक्रिया जी शुक्रिया। आदाब आपको भी। तो लाइक कर दिया करें और शेयर कर दिया करें और अच्छे अच्छे से कमेंट्स किया करें, उससे आप लोग मुझसे इन टच रहते हैं और मैं आपके कमेंट्स का बहुत अच्छी तरह से रिप्लाई करने की भी कोशिश करती हूँ, और बल्कि करती हूँ, कोशिश क्या करती हूँ, रिप्लाई करती हूँ। तो जी, आज नमाज़ पढ़ रही थी, तो नमाज़ पढ़ते पढ़ते एकदम से ना मुझे ख़्याल आया कि अपने लाइफ की बहुत सारी बातें मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। अच्छी चीज़ें होती हैं ना, वो सब आप लोगों के साथ शेयर होती हैं। तो सांस पता नहीं क्यों इतना सांस इतना फूल गया है। कैमरे के सामने आके बैठ के बात करना भी ना आसान नहीं होता। तो बस पीछे से तो बोलते रहती हूँ, बहुत कुछ बोलती रहती हूँ, आज सामने आई हूँ ना तो अब पता चल रहा है कि सामने बैठ के बात करना आसान नहीं होता। तो जी, बस मेरी लाइफ में बहुत कुछ अप्स एंड डाउन्स चलते रहते हैं। मेरी लाइफ है ही ऐसी, शुरू से ना ऐसी ही लाइफ रही है कि कभी ऊपर जाएगी कभी नीचे जाएगी। एक जगह एक पटरी पे चलती रहे ना, वो वाली लाइफ है ही नहीं आपकी बहन की। कभी हालात अच्छे हो जाते हैं, कभी बुरे हो जाते हैं, कभी दरमियाने भी रहते ही हैं, बस दरमियाने तो फिर रहते ही हैं ना। तो इसी तरह का चलता रहता है, ऊंच नीच के बीच में रहते हैं, और बंदे को हमेशा से यही ख्वाहिश होती है कि वो ऊपर चला जाए ना। ऊपर जाने की ख्वाहिश तो हर बंदे को ही होती है। तो आपकी बहन में भी ना ये बेचैनी तो लगी ही रहती है, जिसकी वजह से आप लोगों ने देखा है कि मैंने एक नया बिजनेस भी स्टार्ट करने की कोशिश की है, जिसमें एक तो ना ये कहें कि जब आप कोई नया काम स्टार्ट करते हैं ना, तो लोग आपको सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं करते, बिल्कुल भी सपोर्ट आपको कोई नहीं करेगा। आपको ना बिल्कुल गिरा दिया जाएगा कि आप अगर खुद से हिम्मत करके उठ सकते हो तो बेशक उठ जाओ, वरना ऐसा कुछ नहीं होगा कि कोई आपको सपोर्ट करेगा, ठीक है। तो बिल्कुल भी मैं अपनी उन सारी बहनों से यही कहूँगी कि जो भी जिस भी किस्म का कोई भी काम अगर वो स्टार्ट कर रही है ना, तो स्टार्ट में आपको कोई सपोर्ट नहीं करेगा। बिल्कुल भी आप उम्मीद नहीं रखना कि कोई आपके साथ होगा और आपको कोई सपोर्ट करेगा। खुद से करना है तो करें, हिम्मत है तो कर सकती हैं तो करें, बल्कि और ज़्यादा डिमोटिवेशन इस हद तक आपको किया जाएगा ना, डिमोटिवेट, कि आप सोच नहीं सकते। अब मैंने लिपस्टिक्स दिखाई थी आपको, अच्छे खासे जो जो मेरा प्लेटफॉर्म जहाँ जहाँ मेरी थी, जो जो मैंने वो लिपस्टिक्स को वहाँ शेयर किया। अब एक लिपस्टिक की क्या हैसियत, कितनी सारे हम लोग ख़रीदते रहते हैं ना इस तरह की चीज़ें, बाज़ार जाके स्पेशली हम इस तरह की चीज़ें लेकर आते हैं। अगर आपको घर बैठे और आपके कोई जानने वाला इस तरह का अगर कोई काम कर रहा है, तो मेरा तो यही है कि अगर मैं किसी को देखती हूँ तो मैं, अगर मुझे उस चीज़ की नीड नहीं भी होती ना, तो मैं कोशिश करती हूँ कि अगर सस्ती सी चीज़ है, यार हाँ ज़ाहिर है, अगर है कोई 4 5 6 हज़ार की चीज़ या हज़ारों में कोई चीज़ जा रही है और मुझे ज़रूरत नहीं है, तो फिर मैं नहीं लूँगी। लेकिन 2 250 300 की चीज़ की कोई वैल्यू नहीं होती। बच्चे चीज़ के पैसे ही खा जाते हैं इतने, तो वो चीज़ ले लेनी चाहिए। लेकिन नहीं जी, किसी को ज़रूरत नहीं है। वो शेड्स जो है ना, मेरे पास जो सब लिपस्टिक के शेड्स है ना, वो बड़े कॉमन से शेड है, वो सबके पास ही मौजूद है। चले जी, सबका भला हो, कुछ नहीं कह सकते किसी को आप, ज़बरदस्ती तो नहीं है ना, तो ज़बरदस्ती तो आप नहीं कर सकते। तो सबका भला, सबकी खैर। और मुझे अगर अल्लाह ने हिम्मत दी तो मैं करती रहूँगी, और अगर नहीं हो सका तो फिर छोड़ देंगे, कोई नो नो बिग इशू, ठीक है। बाकी शेयर ये करना था कि आप लोगों को पता है कि हर बंदे की लाइफ में ना कुछ ना कुछ चलता ही रहता है। उसमें सबसे ज़रूरी चीज़ पता है क्या है? ये लोगों से उम्मीदें लगाना छोड़ दें। लोगों से उम्मीदें लगाना जब आप छोड़ देंगे ना, तो ज़िंदगी में एक सुकून आ जाएगा। कहीं न कहीं किसी न किसी तरह ना आपकी उम्मीद किसी न किसी से ना लग ही जाती है। ऐसा तो होता ही है ना कि उम्मीद आपकी कहीं न कहीं आपकी उम्मीद जुड़ जाती है। आपको लोगों से उम्मीदें हो जाती हैं। तो वो जो है ना आप छोड़ दें। उम्मीद किसी से भी ना लगाएँ। अगर किसी के साथ नेकी की है ना, तो उसको तो बिल्कुल दरिया में डाल दें। नेकी करो दरिया में डालो कहते थे ना, वो बिल्कुल सच कहते थे। नेकी तो की है तो बिल्कुल ही दरिया में डाल दें, क्योंकि उसने नेकी के बाद आपको एक ना एक ऐसी ढस ज़रूर देनी है जिससे आपको लक पता जाना है। तो नेकी कर, कुएँ में डाल, दरिया में डाल, जहाँ मर्जी आए डाल। पर उसको याद मत रखना कि मैंने तुम्हारे साथ नेकी की थी, ठीक है। और जताने की तो खैर ज़रूरत ही नहीं है ना, बिल्कुल भी। नेकी अगर आप कर भी रहे हो तो आप अपने उस पर कर रहे हो। मुझे इस वक्त बहुत सारे लोग कहेंगे कि आप नेकी कर रही हैं तो अपने उस पर कर रही हैं ना, इस पर कौन सी बड़ी बात है। तो नहीं जी, मैं नेकी अपने उस पर ही कर रही हूँ। मैं ये नहीं कह रही कि मैं नेकी करके किसी पे एहसान कर रही हूँ तो भाई अब मैंने नेकी किया तो तुम भी मेरे साथ अच्छा ही करो।
لیکن ایک امید ہوتی ہے، یہ آپ مجھ سے اس بات سے ڈینائی نہیں کر پائیں گے، ایک امید ضرور ہوتی ہے انسان کو کہ میں جب اس کے ساتھ اتنے سالوں کسی بھی آپ طریقے سے کسی بھی ریلیشن شپ میں رہے ہیں، کچھ بھی ہے آپ کا، آپ کے پڑوسی ہی ہیں، آپ اتنے سال اگر کسی پڑوسی کے ساتھ ہی رہتے ہیں اور آپ نے اس کا اچھا سلوک ہی کیا ہے اور ایک دم سے وہ آپ کو دھوکہ دے گا تو آپ کو برا ضرور لگتا ہے، ٹھیک ہے نا. یہ تو بالکل ایک انوکھی بات ہو جائے گی کہ نہیں بھائی مجھے تو پرواہ ہی نہیں ہوتی، میں تو کبھی پرواہ ہی نہیں کی. نہیں جی، پرواہ تو آپ کو ہوتی ہے اور پرواہ آپ کو ہو ہی جاتی ہے. تو اس طرح کی چیزیں ہوتی رہتی ہیں، سب کی لائف میں ہوتی رہتی ہیں اور سب کے ساتھ اس طرح کے اپس اینڈ ڈاؤنس آتے ہی رہتے ہیں. لیکن مین امپورٹنٹ بات، یہاں بات بہت لمبی ہوتی جائے گی، مین امپورٹنٹ بات جو میں آپ لوگوں سے شیئر کرنے آئی ہوں نا آج، اس میں یہ ہے کہ آپ کو ان سب چیزوں کا سلوشن دینا ہے. ان سب چیزوں کا سلوشن کیا ہے؟ ان سب چیزوں کا سلوشن یہ ہے کہ آپ اپنے اللہ سے نا اپنا بانڈ مضبوط کر لیں. وہاں سے آپ کو کبھی دھوکہ نہیں ملے گا، وہاں سے آپ کو کبھی نا امیدی مایوسی کبھی نہیں ملے گی. وہاں آپ نا اپنا بانڈ اسٹرانگ کر لیں. بس جیسے ہی نا میرے میاں جی کی ایک بہت اچھی عادت ہے کہ جب بھی نا ان کے ساتھ کوئی بھی کہیں پہ بھی کچھ بھی ہوتا ہے، گھر میں ہی گھر کے ہی پرابلمس ہوتے ہیں، ظاہر ہے آپ کو آپ کے باہر والے کوئی تکلیف نہیں دیتے، آپ کو اپنے گھر والے اور یہ سب نا بہت زیادہ تکلیفیں پہنچا رہے ہوتے ہیں اور ان کو آپ کچھ کہہ نہیں سکتے، یہاں آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، بے بس سے ہو جاتے ہیں نا. تو میرے میاں جی کی سب سے اچھی عادت یہ ہے کہ وہ فوراً سے پہلے نا جائے نماز بچھاتے ہیں اور نوافل پڑھتے ہیں. 2 رکعت نفل پڑھیں گے اور اللہ سے رو رو کر دعائیں مانگتے ہیں اور اللہ کے سامنے نا اپنا معاملہ بس پیش کر دیتے ہیں. اس سے ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اپنے دل کو بھی نا بہت زیادہ سکون مل جاتا ہے. اچھا، جب میں نے ان کی یہ چیز دیکھی نا تو اب میں نے جب یہ چیز دیکھتی رہی، میں کافی ٹائم، ظاہر ہے مجھے اچھا خاصے ہمارے ماشاء اللہ سے ہماری شادی کو 18 سال ہو گئے ہیں، تو جب میں نے اپنے میاں کی یہ ہیبٹ دیکھی نا تو مجھے بہت زیادہ میں بھی ظاہر ہے پریشان ہوں. آپ کسی سے بھی ذکر کریں نا، بھلے وہ آپ کی ماں باپ بہن بھائی ہوں نا، آپ ان سے بھی اگر اپنی کسی پریشانی کا ذکر کریں گے نا تو سب سن لیتے ہیں، مجھے لگ رہا ہے سب سن لیتے ہیں اور بعد میں پھر نا کسی پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. تو وہ سنانا بے فضول ہے، مجھے تو لگتا ہے بلا وجہ ہے نا یہ باتیں آپ کسی کے ساتھ بھی شیئر کریں. لیکن جب آپ اللہ سے باتیں شیئر کرتے ہو نا تو یقین جانیں آپ لوگ کر کے دیکھیے گا، میری کہی ہوئی بات جو ہے نا آپ لوگ آزما کے دیکھیے گا. اب آپ پہ کوئی بھی پریشانی ہو یا تو آپ کے پاس کوئی خوشی ہی ہے، ضروری نہیں ہے کہ آپ پریشانیاں ہی شیئر کریں، خوشی میں آپ 2 رکعت نفل پڑھیں اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ یا اللہ تو نے مجھے یہ چیز دی، تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے یہ چیز دی. پھر آپ اپنے دل کو جو سکون محسوس کرو گے نا وہ میں بیان نہیں کر سکتی یہاں پر. اور جب آپ اپنی کوئی پریشانی آپ اللہ کے آگے بیان کرو گے نا تو جو آنکھوں سے آنسو ہے نا یہ ٹپ ٹپ بہتے ہیں، خود بخود بہتے ہیں، خود بخود بہنے لگ جاتے ہیں. جب آپ اپنے اللہ کے سامنے، اپنے رب کے سامنے اپنے ہاتھ پھیلا کر بیٹھ جاتے ہو اور پھر آپ رو رو کر، رونا تو خود بخود آ جاتا ہے، آپ بس اللہ سے اپنا یہ دل کی باتیں شیئر کرتے ہو کہ اللہ فلاں بندے نے مجھے یہ دکھ دیا، یا مجھ سے یہ غلطی ہو گئی، یا میں نے یہ کر دیا، یہ مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، یا اس طرح ہو گیا. جو بھی بات ہے نا آپ کی، جو بھی آپ کا اس وقت میں جو بھی مسئلہ ہے، تو آپ جب وہ شیئر کرو گے نا اپنے اللہ کے سامنے تو آپ کے دل کو ایک سکون ملے گا اور اللہ کی مدد تو آتی ہی آتی ہے. ناجائز آپ کے ساتھ اگر کہیں بھی ہوا ہے نا، یا وہی کہتے ہیں نا جو اللہ نے نصیب میں لکھا ہے نا وہ کوئی چھین کے لے نہیں سکتا، اور جو نصیب میں نہیں ہے نا وہ پوری دنیا بھی زور لگا لینا تو آپ کے نصیب میں نہیں ڈال سکتی. تو یہ بات تو حقیقت ہے، جو مقدر میں ہے نہ اس سے زیادہ ملے گا نہ اس سے کم ملے گا، اور نہ آپ کے نصیب کا کوئی چھین کر کھا سکتا ہے. یہ حقیقت ہے اور اس پہ تو یقین کر لیں آپ لوگ، بس یہ حقیقت ہے، یہ نہیں اس پہ ایمان لے آئیں، یہ حقیقت ہے. جو اللہ نے آپ کو دینا ہے نا وہ اللہ دے کر رہے گا، اللہ کی ذات سے بڑی کوئی ذات نہیں ہے. تو بس اللہ کے آگے نا اپنے ہر مسئلے کو اللہ کے آگے بیان کریں. میرا آج کے ولاگ میں نا صرف آپ لوگوں سے یہی کہنا ہے کہ اپنی ہر پرابلم کو، چھوٹی سی چھوٹی ہو بڑی سے بڑی ہو، اللہ کے آگے بیٹھ جائیں اور اللہ کو بتائیں، اللہ سے باتیں کریں، اللہ سے دوستی کر لیں. جب آپ اللہ سے دوستی کر لیں گے نا آپ کے دلوں کو سکون آ جائے گا. 2 رکعت نفل پڑھیں، تہجد میں اٹھ سکتے ہیں بہت اچھی بات ہے، نہیں اٹھ سکتے تو اللہ تو ہر وقت ہے نا. ابھی میں اگر یہاں بیٹھی ہوں تو یہیں میں بیٹھے بیٹھے اللہ سے باتیں کرنے لگ جاؤں، اور اللہ کبھی بھی مصروف نہیں ہے نا. آپ ورنہ کسی سے بھی، اپنے کسی دوست سے اپنے کبھی دل کی کوئی بات شیئر کرنا چاہتے ہیں، اپنے کسی بہن بھائی سے شیئر کرنا چاہتے ہیں، یار ابھی ٹائم نہیں ہے بعد میں بات کرنا، ہاں چلو پھر بعد میں بات کرتے ہیں، پھر ملتے ہیں تو بات کرتے ہیں، اس طرح کے جملے سننے کو ملتے ہیں. تو نہیں، اللہ کبھی بھی مصروف نہیں ہوتا، اللہ ہر وقت سن رہا ہے، ہر وقت دیکھ رہا ہے. اللہ سے اپنی دوستی نا پکی کر لیں. جب اللہ سے اپنی دوستی پکی کر لیں گے نا تو جو سکون آپ کو ملے گا نا
याद करेंगे आप मुझे याद करेंगे मुझे, बस दुआओं में याद कीजिएगा जब। वीडियो बहुत लंबी हो गई है, फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। आज का मैसेज अल्लाह से दोस्ती है, ठीक है। बहुत सारी अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी बातें हम लोग करते ही रहते हैं, अजीब अजीब बातें भी करते रहते हैं, लेकिन आज का जो मैसेज है ना वो सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि अल्लाह से दोस्ती कर लें। जहाँ अल्लाह से दोस्ती हो गई ना, ज़िंदगी संवर जाएगी, सुकून में आ जाएंगे। जो एक सुकून होता है ना, बहुत सारा पैसा होने के बाद भी ना वो सुकून नहीं होता। सब कुछ है आपके पास लेकिन सुकून नहीं है ना, तो वो सुकून अल्लाह से दोस्ती में आएगा, ठीक है। तो बस आज का मैसेज यही था। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टाटा बाय बाय।